प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वफाक, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाने के लिए अपने नंबर्स पूरे कर रही है। आज पीटीआई के रहनुमा जहांगीर तरीन ने मीडिया से बात करते हुए इस बात की तस्दीक की कि कौमी असेंबली में 13 में से 6 आज़ाद उम्मीदवार और पंजाब में 25 में से 18 आज़ाद उम्मीदवार तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला के लिए आतिफ खान और पंजाब के वजीर आला के लिए अलीम खान के नाम सामने आए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की अगर बात करें तो रिपोर्ट किया जा रहा है कि वो अब ये कोशिश कर रहे हैं कि वो कौमी असेंबली और सूबाई असेंबली में स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के लिए अपने उम्मीदवार ला सकें। और आखिर में बात करेंगे अमरीकी सेक्रेटरी खारजा माइक पोम्पेओ की, जिन्होंने नई आने वाली हुकूमत के लिए मुमकिना मुश्किलात की तरफ इशारा कर दिया। अमरीकी टीवी चैनल CNBC से बात करते हुए माइक पोम्पेओ ने कहा कि पाकिस्तान अगर IMF के पास जाएगा तो अमरीका इस बात को बहुत गौर से देखेगा, क्योंकि अमरीकी टैक्स पेयर्स का पैसा चीन के कर्जे उतारने के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी और मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं @bolbolpakistan@dawnnews.tv। अच्छा अभी गुलबीन ने अब ये ना कहो कि जी इतने हो गए, उन्होंने दावा किया उतने दावा चल रहा है ना नुसरत, अभी तो सारी एक्साइटमेंट होती है पोस्ट इलेक्शन। और पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत बन जाएगी, मगर कैसे बनेगी ये देखना तो मतलब इट इज यही तो फन है। इंसाफ की पंजाब और वफाक में हुकूमतें बन नहीं रही, बन चुकी हैं। तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ चुकी है। हाँ। अच्छा अब जबकि ये हुकूमतें बन चुकी हैं तो मैंने कल भी जैसे अर्ज की थी, आज दोबारा और कम से कम हमें 1 महीने तक ये बात बार बार दोहराते रहना चाहिए कि एक माहौल होता है हुकूमत बनने से पहले, बिल्कुल, एक होता है हुकूमत बनने के बाद। एक ज़माने में साबन और करीमों के इश्तहार होते थे जिसमें एक तस्वीर होती थी पहले और बाद, इस्तेमाल से पहले और इस्तेमाल के बाद। अब अगर नवाज शरीफ साहब ने मुझे मुनासिब लिफाफे दिए होते तो मैं आज कुछ क्लिप्स चलाता। उनमें से एक मसलन चलाते हैं। ये भैया इलेक्शन के बिल्कुल करीब क्या फरमा रहे थे इमरान खान साहब, वजीर आजम साहब। सिर्फ एक ही इशू है कि पाकिस्तानी फौज कमजोर की जाए और वो डिस्क्रेडिट की जाए, और नवाज शरीफ ने पूरी उनकी मदद की है उसमें। फिर जो पाकिस्तानी फौज को बार बार अटैक करते हैं, इसलिए हिंदुस्तान के मीडिया को उनसे इश्क है, उनकी गवर्नमेंट को इश्क है। नरेंद्र मोदी ने कहा है कि नवाज शरीफ ठीक है लेकिन पाकिस्तानी फौज गलत है। तो ये उनको ये अब फिक्र पड़ी हुई है कि ये वो आदमी है जो पाकिस्तान के इंटरेस्ट देखेगा। ये अहम इलेक्शन है, इसमें इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट पूरी लगी हुई है अभी से कि जी इलेक्शन डिस्क्रेडिट हो गया, जी इलेक्शन में धांधली होगी। अभी हुआ ही नहीं है इलेक्शन, सारा मीडिया शोर मचा दिया है। नहीं जरा अच्छा, अब मैं ये दिखाने के बाद इमरान खान साहब अब देखो लिफाफा मिला हो तो कैसे आगे बढ़ना चाहिए। बॉस वैसे टू सून, इसके बाद मतलब कह भी गए और दिखा भी दिया और कह रहे लिफाफा मिला हो। अर्ज कर रहा हूँ कि लिफाफा मिला हो, और टेलीविजन तो यही होता है कि फिर आप तो लिफाफे के बगैर भी तो दिखा तो दिया आपने क्लिप, मतलब कम ऑन। इसका फिर मैं मुकाबला करूँगा जो खान साहब ने अपनी कामयाबी का यकीन हो जाने के बाद कौम से खिताब करते हुए कहा, तो उसमें कुछ टुकड़े खारजा पॉलिसी के बारे में थे, वो सुन लें। मैं वो पाकिस्तानी हूँ जो समझता हूँ कि अगर हमारे और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात अच्छे होते हैं तो ये बर्रे सगीर के लिए बेहतरी है। हमारे इश्यूज़ के अंदर जो सबसे बड़ा इशू, कोर इशू है, वो कश्मीर है। कोशिश होनी ये चाहिए पाकिस्तान और हिंदुस्तान की लीडरशिप को कि हमें टेबल पे बैठ के हम कोशिश करें, इस मसले को हल करें। मैं ये चाहूँगा कि अगर हिंदुस्तान की लीडरशिप तैयार है, हम बिल्कुल तैयार हैं कि हम अपने ताल्लुकात बेहतर करें। आप एक कदम हमारी तरफ आएंगे, हम 2 कदम आपकी तरफ जाएंगे। नहीं,
इन्होंने ये कहा, इस पे गौर खौस हुआ। ये अच्छी बात कर रहे हैं, इसमें क्या गलत है? यार मैं ये नहीं कह रहा हूँ यार कि गलत बात कर रहे हैं, मैं तो एक बात कर रहा हूँ कि ये हुआ, मैं तो बस ये वो कह रहा हूँ कि भाई मैं ये नहीं कह रहा बीबी गलत किया, बखुदा नहीं कह रहा हूँ, मैं दियानतदारी से नहीं, मैं बता रहा हूँ। अब इस पे गौर खौज हुआ तो कल पहला कदम ले लिया। ठीक, नरेंद्र मोदी साहब ने इन्हें टेलीफोन किया। अब इस टेलीफोन के बारे में भारतीय जो ऑफिशियल उन्होंने जो मुख्तसर सी अपनी इत्तला दी, उसमें उन्होंने कहा कि भारतीय वजीर आजम साहब ने क्या किया, फोन किया उनको मुबारकबाद देने के लिए। नहीं, इसमें भी देखो ना, ये नहीं कहा? तुम बारीकियों पे नहीं आने दे रहे। क्या कहा तुमने? कहा उन्होंने फोन किया, उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर खुद को, मोदी ने प्राइम मिनिस्टर कहा, स्पोक टू मिस्टर इमरान खान। तो अभी नौ मुंतखब भी नहीं सुने तो सही ना, कौमा चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ currently and congratulated him for his party emerging as the largest political party। बिल्कुल सही है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को फोन किया। ये पाकिस्तान के प्रेसिडेंट इलेक्ट या एक्सपेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नहीं, ये तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को। खैर ये मैं बताता हूँ आपको बारीकी। मोदी साहब ने भी शायद गुंजाइश छोड़ी है, अच्छा पता नहीं किस चीज की। उसके बाद ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने, मोदी, तो अपने आप को तो उन्होंने ना वो उम्मीद का इजहार किया कि पाकिस्तान में जमहूरियत और गहरी होगी, की जड़ें और गहरी होंगी, कि ये कॉन्डिसेंडिंग बड़ा भाई। बिल्कुल बिल्कुल। फॉरेन ऑफिस से भी पूछा होगा और हमारे सिक्योरिटी इदारों से भी कहा होगा कि आपकी क्या राय है, और बिल्कुल दुरुस्त, कोई इसमें गलत बात नहीं, ये प्रोसीजर है। उसके बाद फिर ये कि वो टेलीफोन इंस्टॉल हुए होंगे, ओके, और नोट टेकर होगा, ठीक, फिर वो नंबर दिया गया होगा, फिर वक्त तय हुआ होगा कि इतने बजे नरेंद्र मोदी साहब फोन करेंगे, इस नंबर पे करेंगे, फिर वो उठाया जाएगा और हेलो में गुफ्तगू होगी, और वो दोनों जानब रिकॉर्डेड होती है वो, ऑफ कोर्स, ये नहीं है कि ये उसमें कोई, और उसके नोट्स भी लिए जाते हैं। अब हमारे तक लेकिन ये बात नहीं आई कि कोर इशू नहीं, तो वो मेरे ख्याल में जिन्होंने भी इनको टॉकिंग पॉइंट्स बना के दिए होंगे वो किसी ने मिस कर दिया। अब ये शिरीन मजारी साहिबा को मैं अब सिर्फ ये अर्ज करना चाह रहा हूँ, जो मैं समझाना चाह रहा हूँ, सफारतकारी में ऐसे ही होता है। उसने आपको मुबारकबाद की कॉल दी, आप कहते हैं जी थैंक यू वेरी मच, राइट, ठीक है आगे देखेंगे। आप एकदम से ये नहीं कहते ओए कुलभूषण नूं भेज के साढ़े धमाके करा के तो फोन करना मैं, ऑब्वियसली नॉट नुसरत साहब। लेकिन नवाज शरीफ का कितना जुर्म था, कुलभूषण का नाम ही नहीं लेता था। हाँ ओके, सैड वो था मोदी का यार। वैसे अब यहाँ पे मोदी का नहीं, मैं वो ठीक है, हिपोक्रेसी है, नुसरत साहब डबल स्टैंडर्ड है, पहचानते हैं, ये उस वक्त भी करना गलत था, बिल्कुल ठीक, और आज अगर मैं करूं तो ये भी गलत है। खुदा के लिए जर्नलिज्म में, सहाफत पे संजीदगी लाओ। मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ, स्टिक टू द इश्यूज। वो इशू ये है कि आप, और इसमें जो बड़ी अहम बात है, देखिए जब इंतखाबात हुए हैं, अमेरिका जो सुपर ताकत, उन्होंने 27 जुलाई को जो अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया, सरकारी बयान पाकिस्तान के इंतखाबात के बारे में, उसमें उन्होंने पाकिस्तान में इंतखाबी अमल मुकम्मल होने पर खुशी का इजहार किया वगैरह वगैरह वगैरह, लेकिन अपने वो तहफ़्फ़ुज़ात दी, लेकिन वो कहते हैं दूध में मेंगनियां डाल के दी। साथ ये कहा कि अमेरिका कंसर्न्स को शेयर करता है, जो ह्यूमन राइट्स वगैरह ने, यूरोपियन यूनियन ने, कि जी प्री पोलिंग कुछ अरेंजमेंट हुई, और फिर ये कि आज़ादी इजहार या प्रेस वगैरह पे यहाँ पे पाबंदी, ठीक है, और हमें उम्मीद है कि इस तरह का सिलसिला बंद होगा, यानी दूध में मेंगनियां डाल के। जबकि इमरान खान साहब के नए बंद तैयार ने ऐसा कोई नहीं कहा, उन्होंने कहा जी कि आपको मुबारक हो, आप इलेक्शन जीत के। कोई ऐसा ये नहीं कहा कि जी आपके इलेक्शन में टेंटेड बेटेड, जिसका शिकवा खान साहब कर रहे थे, नहीं बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे, यानी ही एक्सेप्टेड कि जी आपके यहाँ इंतखाब हुए हैं, अमेरिका वाला गंद नहीं डाला, दूध में मेंगनियां नहीं डाली, सिवाय वो डीपर जमहूरियत की थोड़ी सी मार गए।
ایک وہ تو ہمیں یہ بتانے کہ ہم کتنے اچھے ہیں وہ لوگ. کہ جی ہم تو یعنی پیدائشی جمہوری ہوئے ہیں، ہمارے ہاں کبھی برہمن شودر نہیں ہوتے، ہمارے ہاں آپ دلت اور بھی ہم نہیں بہت ہوتے، مختلف ہیں جیسے. ہاں تو ہماری تو جمہوریت اتنی ڈیپ ہے 5000 سال کی، تو لیکن آپ کے ہاں چلے شاید نہیں بڑھ آئی جائے ہے. وہ یو ہیو ٹو ایکٹ بگ. لیکن میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ اٹس اے بیٹر. اب وائی ڈو یو تھنک انہوں نے اس بات کو نہیں ذکر کیا، یا وہ کیوں یہ بھائی اوپن مائنڈ کہ ٹھیک ہے بھائی، اوکے بھائی آپ کے ہاں الیکشن ہوا ہے، آپ جانیں، آپ کا کام جانیں. He has to deal with whosoever is the prime minister here. بی بی کارگل کی وجہ سے جھگڑا ہوا تھا نا، ایونٹ اس کا اینڈ کیا ہوا؟ مشرف صاحب کا نے تختہ الٹ دیا. ٹھیک، آگرہ کون گیا تھا؟ مشرف صاحب. کس نے بلایا تھا؟ مشرف صاحب. بالکل بھائی سیم مشرف وہ صاحب واجپائی جس کو لاہور بلایا نواز شریف نے اور لاکھوں کے بول سے، اسی واجپائی نے خط لکھ کے مشرف کو بلایا. ٹھیک، یہ ہوتی ہے حقیقت. میں اصل میں یہ بات سمجھانا چاہتا تھا، اور ہمیں ان کو اسی طرح رپورٹ کرنا چاہیے. یہ دیکھو کل کیا کہہ رہا تھا، آج کیا کہہ رہا ہے. ٹھیک، فیئر انف. کیونکہ لفافے نہیں ملے تو پھر کیا کریں، ورنہ رونق لگا سکتے ہیں اور کاروبار کر سکتے ہیں. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیں. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا بھیا لاہور سے کال ہے. لاہور سے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نصرت صاحب آپ کا انالیسس ماشاءاللہ بہت اچھا، بہت ریئلسٹک چیزوں پہ ہے. آپ نے بہت اچھے ریفرنس دے کے چیزیں کی ہیں. میرا آپ سے ایک سمپل سا کوشچن ہے، اس 1 منٹ کے لیے اس چیز کو سائڈ پہ رکھ کے کہ کیا حالات ہوں گے یا کیا نہیں، بحیثیت جرنلسٹ، کیونکہ آپ کی ایک بہت لمبی تگ و دو ہے جرنلسٹ، کیا جو 22 سال میں عمران خان صاحب کو آپ نے آبزرو کیا ان کے کیریئر میں، آپ یہ ریئلسٹکلی سمجھتے ہیں کہ وداؤٹ اینی کمپرومائز یا وداؤٹ اینی تھنگ وہ سب چیزوں کو ڈلیور کر سکیں گے؟ بھائی میرے، میں کیسے ان کو جج کر سکتا ہوں؟ وہ آپ نے دیکھا تو بھیا میرا اپنا ان کے ساتھ، میں انہیں جانتا تھا جوانی کے ایام میں. ابھی بہت دن ہوئے ہیں، ایک مرتبہ میں ریستوراں میں بیٹھا ہوا تھا تو وہاں پیچھے انہوں نے میری کمر پہ ہاتھ رکھ کے تو میں ان کے گلے ملا تھا. اس کے بعد ملنے کا نہیں اتفاق ہوا. میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ سیاست ہے، جب آپ گورنمنٹ میں نہیں، جب ملا ہی نہیں تو میں کیسے جج کروں؟ صحیح، فیئر ہے نا. آئی ایم ان نو پوزیشن. نصرت صاحب کون سا سیاستدان ہے جس سے کسی نہ کسی چیز پہ کمپرومائز نہ کرنا پڑے، یا جو اپنے ہر وعدے پہ ڈیلیور کر سکے گا؟ کم رہا ہوں جی، سمجھوتوں کا نام ہے، سمجھوتوں کا نام ہے، سمجھوتوں کا نام ہے. اور خان صاحب کو بہت سمجھوتے کرنے پڑیں گے. آپ جیسے پرویز الہی صاحب کو اسپیکر بنانا بھی تو سمجھوتا ہے نا. انہیں یہ اب لوگ یاد دلا رہے ہیں کہ انہیں کہتے تھے یہ سب سے بڑا ڈاکو ہے پرویز الہی. تو میں نے احتیاطاً کہا کہ یار آصف زرداری صاحب نے انہیں وہ قاتل لیگ کہا تھا تو ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا تھا. تو آصف زرداری صاحب کو بھی سمجھوتا کرنا پڑا تھا پرویز الہی صاحب سے، تو خان صاحب نے بھی کیا ہے. اور خان صاحب آصف زرداری کی نقش قدم پہ چل رہے ہیں. مزید اور اچھے اچھے سیاستدانوں کے نقش قدم پر چلیں گے. ایک اور کال ہے، میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں. السلام علیکم. ہیلو. ہلو السلام علیکم. جی بھیا. جی السلام علیکم. نصرت صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی بھیا جی، حکم جلدی سے. جی نصرت صاحب بہت قابل احترام ہیں آپ. میں آپ سے 2-3 چھوٹے سے سوال ذہن میں آ رہے تھے اور آپ سے 2-3 نہ کریں سر، ایک کر لیں کیونکہ مجھے پروگرام کا دورانیہ کم ہے. اور جی یہ مجھے ذہن میں آ رہا تھا کہ جب 2013 میں نواز شریف صاحب الیکشن جیتے تو اس کے بعد انہوں نے انڈیا سے بہتر تعلقات کی خواہش کا اظہار کیا تھا. تو 5 سال ہم انہیں غدار کہتے رہے. تو کیا اب یہی ہم الفاظ عمران خان صاحب کے لیے بھی استعمال کریں گے؟ میرا خیال ہے سال ایک لگے گا اگر وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں. اچھا جی جناب. اچھا جی بس سر، میں نے آپ سے میں نے کہا ایک سوال، میں نے کہا 1 سال میں اس طرح کہنا شروع ہو جائیں گے اگر یہی کہتے رہے، لیکن انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا اب جیسے یہ ہوا نا بھارتی میڈیا میں آئی خبر کے جو ان کے وزیر اعظم نے فون کر دیا، تو وہاں تو تمہیں پتہ ہے کہ وہ جیسے خان صاحب نے خود بھی کہا تھا اور یہ بات درست ہے. کیا؟ دیکھو میں بھارت بہت جاتا رہا ہوں،
very well. नहीं कि वो थोड़ा he is extremely popular there. देखो बस दो मुल्कों में ना, एक इंग्लैंड और एक ब्रिटेन, क्योंकि वहाँ दोनों क्रिकेट खेलते रहे तो वो एक कनेक्शन पुराना भी होता बॉलीवुड हॉलीवुड से भी। इंग्लैंड से कहीं ज्यादा उनके बहुत दोस्त भी तो इंडिया में, अपनाइयत का भी एहसास होता है ना। बहरहाल ही यानी साउथ उनको जितने इंडियन क्रिकेटर्स ने मुबारकबाद दी है वो भी एक कोई रिकॉर्ड ब्रेकिंग फैक्ट है कि भारत में क्रिकेट एक मजहब की तरह है। हर घर दीवाना है तुम्हारे जैसा, यानी कि जैसे तुम पागल नहीं हो जाती क्रिकेट के दिनों में। नहीं, मेरा मकसद ये था कि इस वजह से उनको इंडिया और ब्रिटेन में ज्यादा जाना जाता है कंपेयर टू से अमेरिका, जहाँ क्रिकेट मैं ये कहता हूँ कि तो वो पॉपुलर है। आप सही कह रहे हैं। बर्तानिया में भी ठीक है कि वेल इट्स इमरान यू नो, लेकिन इंडिया में डिवोशन है तो वंडरफुल। अरे भाई ये फैक्ट है, मेरी आंखों के सामने बहुत सारा इमरान जुनू के मिलना है। जी रियली, इफ आई कम सम टाइम to Lahore, can you arrange my meeting? जी जी हाँ करवा देंगे, you know। खैर anyway, अब उन्होंने कहा कि यार इन्होंने खिताब किया था एक कदम बढ़ाएं तो हम 2 कदम। तो अब मोदी साहब जब अपने ओहदे का हल्फ ले रहे थे तो उन्होंने सार्क ममालिक को बुलाया था। तो अब हमारे प्राइम मिनिस्टर ने फोन कर लिया, तो अब क्या खान साहब उनको दावत देंगे या उनको भी दावत देंगे हल्फ पर। और ये सुबह से स्पेकुलेशन चल रही है कि वो आ रहे हैं। पूरा इंडियन मीडिया इस वक्त इस चक्कर में। हाँ, हम लोगों की मीडिया लोगों ने भी उठाया कि ऐसा वाकई क्या हुआ। अब क्या नहीं, हमारे यहाँ तो देखो साहब बात है, ज्यादातर लोग नेगेटिव अंदाज में बात। हाँ एब्सोल्युटली, यू-टर्न शुरू हो गया ना आज ही। नहीं, इसलिए कि वो अब बन्नी गाला का दरवाजा बैठ गए ना लोग, अब वो एक्सेस नहीं रही। हाँ, तो कोई नाराजगी तो नहीं रह सकती ना उस तरह की एक्सेस। सही कह रहे हैं। साढ़े को बहुत सारे लोग कितने वो हो, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था बॉस कितने लोग। अरे बीबी समझा करो ना, अब वो प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग है, अब ही हैज हिज प्रोटोकॉल, नाउ देयर इज यू नो देयर आर लेयर्स इनटू लेयर्स। वो तो वैसे ही खान साहब इतने अवेलेबल नहीं थे, अब तो वो मसला ही नहीं है। तो खैर एनीवे वो जनाब ये बात। अच्छा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जो इंडियन मीडिया में बात चल रही है कि क्या इमरान खान साहब नरेंद्र मोदी को बुलाएंगे अपने इनॉग्रेशन के लिए, इसमें कितनी वो हो सकती है, ब्रेक के बाद बात करेंगे। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। अच्छा, अब मसला ये हुआ कि जब वो एक एक्साइटमेंट हो गई तो हिंदुस्तान टाइम्स ने किसी तरह राब्ता किया। अब उन्होंने सोर्स नहीं बताई, क्योंकि बाज़ औक़ात होता है, तो उन्होंने कहा, उन्होंने एक लीडर से बात की किसी से तहरीक इंसाफ के, तो उन्होंने कहा कि कोर कमेटी जो है वो तहरीक इंसाफ की वो कंसिडर कर रही है कि तमाम सार्क ममालिक जैसे मोदी ने किया था उन सब के सरबराहों को जो है बुलाया जाए और इसके बारे में हम जल्द ही को फैसला कर लेंगे। अच्छा। यानी बुलाना है या नहीं बुलाना, और अगर बुलाना भी है तो सार्क ममालिक को बुलाया जाएगा, नॉट ओनली द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। लेकिन रूल आउट यानी ये हिंट किया कि हाँ भी ऐसी गुंजाइश है। अच्छा, अब ये तो एनोनिमस था। अब हमारे भाई हैं फवाद चौधरी डार्लिंग, क्या उन्होंने उन्होंने पकड़ लिया। फिर तो वो चूंकि उनकी ज्यादा ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है और दूसरा वो अपने नाम से, तो उन्होंने कहा कि इसके लिए हमारी जमा, बल्कि ये कहने के ना कि ऐसा सवाल ही नहीं है या ऐसा कोई आइडिया ज़ेरे गौर नहीं है, ऐसी तो कोई बात अभी मैंने तो नहीं। हाँ, ये भी कह सकते थे मैंने तो नहीं। उन्होंने ये नहीं कहा। अच्छा, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि अ डिसीजन अबाउट इट, इसके बारे में फैसला will be taken by the party in consultation with the foreign ministry in coming days। यानी आइंदा आने वाले दिनों में इस ज़िम्न में, यानी उस पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं किया। हम वजारत खारिजा से गुफ्तगू करके फैसला लेंगे। सही। तो इनडायरेक्टली इट्स बीइंग कंसिडर्ड। भाई ने ये कहा कि हाँ यार कुछ सोचा जा रहा है कि जैसे मोदी ने किया था तमाम, तो शायद सही ये। अब इससे उनको तो और हौसला बढ़ गया, अब उन्होंने उधर से हाड़ाहुड़ी शुरू कर दी। ये करते करते बिल आखिर बात में बहुत ज़्यादा वज़न आ गया। उसको हमारे यहाँ कोई और, हमारे अखबारात वाले आजकल काफ़ी अच्छी मॉनिटरिंग करते हैं। मैं बड़ा मुतासिर हुआ। दुनिया, उन्होंने ये अपने फ्रंट पेज पे खबर लगाई है आज के अखबार में। जी। अच्छा। मॉनिटरिंग डेस्क, इसका मतलब है कि कहीं गलबन इंडियन मीडिया में छपी है, जिसमें उन्होंने कहा कि भाई
تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھانے کی تقریب میں سارک کے تمام رکن ممالک کے سربراہان کو شرکت کی دعوت دینے کا فیصلہ کیا ہے. اوکے تو کل ہی فائنل. اچھا یہاں تک تو چلیں, وہی بات ہے کہ فیصلہ کیا ہے, یہاں تک تو تھا کہ امکان ہے نا, چلیں جی فیصلہ کیا ہے, لیکن اس میں جو آتا ہے نا ٹرن, سٹوری میں ٹرن آتا ہے. ٹرن آتا ہے کہ بھارت کی معروف کاروباری شخصیت اور کرکٹ کے ایک بڑے فینانسر وینو گوپال دھوت کے مطابق, یعنی دھوت کو بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے آفس سے فون کر کے بتایا گیا ہے کہ پاکستان جانے کے لیے کسی وقت بھی تیار ہے. یہ بھائی چھپا ہوا, میں اپنی نہیں میں ویسے حیران ہو رہی ہوں, ان کا کیا کام یہ مطلب کہ وہ جندل ہیں یا عمران خان کے جندل ہیں؟ یہی ہوگا نا, کیونکہ کہتے ہیں کہ یہ صاحب جو ہیں یہ ویسے یہ وہ ایکچولی وہ نہیں یار کرکٹ کے وہ جو کھیلتے وہ یار وہ جو آکشن میں ہوتے ہیں, تو ان صاحب کی بھی کوئی بہت بڑی کرکٹ کی ٹیم, اچھا ہے اوکے, تو اس طرح جانتے ہوں گے شاید خان صاحب وغیرہ کو. اور یار وہ جو خریدتے نہیں ہیں یہ ٹیم تو ہی از ون آف دا بگ یو نو میں سے ایک ہے. ویسے ان کا بہت بڑی الیکٹرانکس کی بھی کمپنی ہے ویٹکو, اس کے یہ وات کو یا مطلب عمران خان کے جندل بھی اس کے بعد تو میں ہنس رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ وہ اچھا. اب اس سے اور آگے کہ یار وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ مجھے تو انڈین پرائم منسٹر کے دفتر سے کہا گیا ہے کہ بھائی صاحب اپنا یعنی بریف کیس وغیرہ تیار رکھنا, شاید جانا پڑے. اور صاحب نے بتا بھی دیا. اب بھائی اللہ ہی جانے کون بشر ہے, مجھے پتا نہیں کہ کیا ہے, ایسا ہونا یا نہیں ہونا, لیکن اب میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ اگر سارک کے لوگوں کو بلایا گڈ ڈیسیژن, وائی ناٹ, ناٹ بیڈ آئیڈیا, وائی ناٹ, ایک قدم آگے دو بھائی آ جائیں. اچھا بلکہ اس سے ایک پوائنٹ پروو ہوگا کہ جی ہمارے وزیر اعظم اگرچہ انہیں زیادہ لوہے کے کاروبار کا شوق تھا جندل کا, ان کو جب نریندر مودی نے بلایا تو وہ چلے گئے تھے. ہاں تو پھر ہم ایک پوائنٹ پروو کر سکتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے آپ نے بھی فون کیا, خان صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی تھی, تو انہوں نے جب اپنی حلف برداری کی تقریب میں آپ کو بلایا تو آپ کیوں نہ آئے؟ ہاں ٹھیک ہے فائن, تو ہمارا ہی پوائنٹ ہوگا نا کہ جی ہم نے آپ ہی کی روایت پر عمل کرتے ہوئے ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے صحیح جب اگلا الیکشن ہوا ہمارے ملک میں تو بلا لیا انہوں نے, آپ ہی کی سیٹ کی ہوئی روایت پہ, اور وہ گئے بھی تھے. تو آپ اس پہ اگر مودی صاحب نہ آئے صحیح اوکے تو ہمارا ہوگا نا, یعنی کہ ایک ہم نے تو بلایا تھا خان صاحب کا, ہم نے تو بلایا تھا اور وہ لفافہ ملنے والا ہے تحریک انصاف یا نہیں, یہ جو بات کی ہے نہیں کتنی اچھی ہے نا, ویری نائس, بریلینٹ اسٹریٹجی بائی تحریک انصاف. نہیں اچھا میں جوکس اپارٹ, اب میں نہیں آئی آلسو تھنک کہ وہ نواز شریف صاحب کا اس وقت جانے پہ بھی بے وجہ تنقید ہوئی تھی نصرت صاحب, اور اب اس بات خارجہ پالیسی کا ایک سنجیدہ طالب علم ہوتے ہوئے جس نے اپنی زندگی کے 25 سال اس دشت کی سیاحی میں گزارے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹ ول بی اے بریلینٹ آئیڈیا کہ خان صاحب تمام سربراہان کو کہیں کہ جی آئیے آپ بھی میری حلف, اور if Modi wriggles out then we can say کہ بھئی آپ کو کہا تھا, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہو. یس لوگ تانے دیں گے, لیکن لیڈر کا کام ہوتا ہے کہ ایسے تانے سنیں, کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ ہوگا, لوگ یاد دلائیں گے. جیسے میں نے کہا نا کہ اس طرح کے بہت چلے گی اندھی نفرت اور عقیدت ہمارے کامنٹس میں جو لڑائی ہو رہی ہے اسی ایشو کے اوپر, آپ سوچ نہیں سکتے. ارے بھائی وہ ہوگی, لیکن میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ اس معاملے کو اس طرح سپن کر کے نواز شریف کے خلاف استعمال کرنا بھی غلط تھا, اور ابھی بھی نہیں کرنا, اور اگر اب بھی کوئی کرے گا تو وہ بھی ٹھیک ہے, غلط, فیئر بات کرنی چاہیے. میں تو یہ بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. تو اس وقت جب میں کہتا تھا کہ یار یہ بات مت کریں, یہ غلط ہوتی ہے, ڈپلومیسی میں بہت آپ کو دھیرے دھیرے چلنا پڑتا ہے, ڈپلومیسی میں اوئے مودی تو اس وقت ہمیں پی ٹی آئی کے لوگ سارے جی لفافہ ہی ہوئے. میں ابھی کہہ رہا ہوں کہ اگر خان صاحب جیسے میں کہہ رہا ہوں اس طرح کا انیشیٹو وزیر اعظم عمران خان لیں گے, بہت اچھی بات ہے, میں آئی ول فلی اسٹینڈ بائی ان کہ یار ٹھیک ہے انیشیٹو لیا, نہیں آئے گا مودی تو وہ برا ہوگا نا, ہم تو نہیں برے بنیں گے. صحیح, ڈیفینیٹلی. اب اس کے بعد سیریس ایشو ایک اور اس پہ بات, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہے گا.
जरूर कीजिए। हमारा ट्विटर हैंडल है बोल_पाकिस्तान_। अच्छा, मैं इस बात को तो मैंने पहले ही ख़त्म कर दी कि मैं दयानतदारी से समझता हूँ कि इन चीज़ों को एज इट इज़ लेना चाहिए और हर बात में शक शुबा, और मैं दोबारा इस बात पे करके आगे बढ़ना चाहता हूँ क्योंकि मेरी दानिश में वो बहुत संगीन और सीरियस मसला है। वो ये कि खान साहब को वाकई साख सरबराहों को दावत देनी चाहिए क्योंकि साख समिट हुई भी नहीं है बहुत दिनों से। शायद ये रिवाइवल का बिल्कुल वंडरफुल रास्ता बन जाए और इफ मोदी रन्स अवे फ्रॉम इट देन वी विल हैव अ गुड थिंग, तो हमारा होगा अपर हैंड। वी विल प्रूव अ पॉइंट कि जी हमारे तो यानी प्राइम मिनिस्टर ने किया था, वो नहीं आया तो हम क्या करें। ठीक है ना। फाइन। मेरी दानिश में बहुत जो गलत बात हुई है जिसकी वजह से मैं यानी परेशान हो गया हूँ, हिल के रह गया हूँ। दिस इज वेरी अनयूजुअल। अभी पाकिस्तान के मतवक्को वजीर ख़जाना जनाब असद उमर साहब ने सिर्फ इस ख्वाहिश का इजहार किया है या हकीकत को तस्लीम किया है कि जी यस हमें IMF के पास एक बेल आउट पैकेज के लिए जाना पड़ेगा। ठीक। उसके बाद फाइनेंशियल टाइम्स में जो पूरी दुनिया में कारोबारी लोगों के लिए लास्ट वर्ड समझा जाता है, उसने क्लेम किया कि जी पाकिस्तान ने 14 अरब डॉलर मांगे। बिल्कुल बहुत अनयूजुअल बात है कि IMF का तर्जुमान ऑफिशियली इस खबर की तरदीद करे, ऐसी खबर की, वो भी फाइनेंशियल टाइम्स की। उन्होंने बाकायदा इसकी तरदीद की कि नहीं साहब हमें अभी तक ऐसी कोई रिक्वेस्ट नहीं आई। उसके बावजूद जो अभी ट्रम्प का लगाया हुआ CIA का चीफ था और अब उसने जिसको बनाया है वजीर खारिजा, बिल्कुल उसका इंटरव्यू होता है और आप ये देखिए कि सवाल करने वाली की टोन क्या है और जवाब सुन लें। One of the countries that's really gorged on One Belt, One Road is Pakistan. So much so they've taken on all kinds of debt. They might actually have to go to the IMF, the International Monetary Fund, for a bailout because they've taken on so much Chinese debt. The IMF is funded by US taxpayer dollars, many other countries as well, but if they go to the IMF for a bailout, there's a chance that US taxpayer dollars are going to go towards Chinese-directed companies as part of that bailout. Are you concerned about that? Are you monitoring that? So 2 thoughts. First, there's new leadership in Pakistan. We welcome engagement with them in a way that we think will benefit each of our 2 countries. Second, make no mistake, we will be watching what the IMF does. There's no rationale for IMF tax dollars and associated with that American dollars that are part of the IMF funding for those to go to bail out Chinese bondholders or China itself. अब उसने लोडेड सवाल किया। हाँ, बहुत ही लोडेड। इसका सीधा साधा जवाब बनता जी नई क़यादत आई है जी, देखेंगे जो भी हो। और मुझे पता नहीं है कि उन्होंने IMF से रुजू किया या नहीं। करेंगे तो देखेंगे। जब करेंगे तो देख लेंगे। नई क़यादत आई है, हम अच्छे ताल्लुकात और जो के दोनों के लिए ईच कंट्री, जाहिर है भाई चले वो भी, यानी कि खान साहब ने भी अपनी तकरीर में यही कहा था कि अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं, और ये कि ऐसे ताल्लुकात जो अमेरिका के लिए भी हों और हमारे भी, यानी यही आप कहते हैं स्टैंडर्ड सी बातें हैं इसमें। कौन लेकिन उसके बाद खालिसतन अमेरिकी वो यांग स्टाइल में मेक नो मिस्टेक, ट्रम्पियन स्टाइल, नो मेक नो मिस्टेक, कोई इस गुमा में न रहे, हम पाकिस्तान की IMF के जरिए वो मदद नहीं होने देंगे कि वो पैसे हमसे ले और हमारे डॉलर जो है वो चीन के कर्जे अदा करने में लगा दे। बीबी यहाँ पे कैच है, ये खौफनाक कैच है। इसका मतलब सीधा साधा है कि पाकिस्तान जब IMF के पास जाएगा, और जाना हमारी मजबूरी है, 10-25 बातें सुननी पड़ेंगी। कोई दुनिया का मुल्क, सऊदी अरब हो या चीन, आपको 14 अरब डॉलर का पैकेज नहीं दे सकता। ठीक है, या खजूरें बेच सकते हैं सऊदी अरब वाले, ऑब्वियसली नुसरत साहब आबे ज़मज़म की बोतलें भेज सकते हैं, ठीक, मुफ्त उम्रा करवा सकते हैं, इतना कैश नहीं दे सकते। उनके पास खुद नहीं है अभी 14 अरब डॉलर। ठीक है नुसरत साहब, इट वुड बी टू मच टू एक्सपेक्ट कि कोई आपको 14 अरब का बेल आउट अपना यार है, उस पे जानिसार है, लेकिन वो भी इस तरह तो नहीं कि ये ले 14 अरब डॉलर। नहीं, वो तो अपना काम भी कराने के लिए अपनी चीजें, मतलब एक तरीका कार है उनका। अब इस पे वो डिले करेंगे,
صحیح ہے. اور اس ڈیلے کے اندر پاکستانیوں کو باور کروایا جائے گا کہ یہ جو تمہارے حالات دگرگو ہوئے ہیں وہ اس لیے ہوئے ہیں کہ تم نے سی پیک بنایا. صحیح. لہٰذا ابھی تک جو منصوبے ہیں ان کی تمام تفصیلات لوگوں کے سامنے لائی جائیں کہ چین نے کوئی آپ کو خیرات نہیں دی بلکہ یہ تھے اس کے. ان کو کر ہی دینا ویسے بھی سچ ہونا چاہیے جو آنے والی وہ جو گیم کھیل رہے ہیں نا تاکہ پاکستانیوں کو یہ احساس دلایا جائے گا کہ کوئی یاری شاری نہیں تھی. کیونکہ آئی ایم ایف سے سستا ترین آپ کو لون ملتا ہے نا 2%, 3%, 2% یہ ہوتا ہے وہ نکلے گا. پھر یہ کہ جو بجلی بنا رہے ہو اس کی قیمت ڈالروں میں جا رہی ہے اور وہ کتنی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. تو چین آپ کا یار نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اچھا اور آپ نے جو منصوبے اس کے ساتھ بنائے ہیں اب تو یہ تفصیلات آ گئی تو بیٹا یہ کاروباری لحاظ سے ٹھیک نہیں ہے. صحیح. لہذا جتنے منصوبے ہو گئے اب ٹھیک ہے وہ تو ہو گئے. آگے نہ باقی سی پیک اوور. اف یو وانٹ منی ادروائز جاؤ چینیوں کے پاس. دیٹ از اے ویری ویری سیریس سچویشن. سمجھ آئی ہے یا نہیں؟ مطلب یہ تو راک اینڈ ہارڈ پلیس میں پھنس گئے. آپ چینیوں کو بھی ناراض نہیں کر سکتے اور پیسے تو ہمیں چاہیے ہر صورت. تو پھر کیا نہیں چینی کہیں گے جو مرضی کریں ہمارے جتنے ہیں بس وہ دیتے رہیں. نہیں ایسی بات وہ بھی کیا مطلب نہیں چینی بڑے کاروباری نہیں کیا مطلب انہوں نے اپنے ون بیلٹ چینی ہمارے جیسے جذباتی نہیں ہوتے. جذباتی کی بات نہیں نا. ہمارا سی پیک ان کے ون بیلٹ روڈ کا حصہ ہے تو کیا انہوں نے ایک حصے کو کہہ دیا کہ بھئی یہ بیلٹ ڈیٹ ہو گئی. وہ دوسری بیلٹ نکلوا لیں گے کیا ہے. چلیں اور بھی بہت ان کی نیپال سے بھی جا رہی ہے بیلٹ. لیکن اس میں اور بھی ہیں منصوبے تو بہت ہیں اس پورے پروجیکٹ میں. ارے بھائی سی پیک تو اس کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے. اس کا سی پیک تو اس کا کیا بات ہے کہ ہمارے ہاں تو کہانی بیچی جاتی ہے نا کہ گوادر پہ ان کا تیل آئے گا تیل پھر اوپر جائے گا. نہیں وہ تو سی پیک از اے ویری اسمال پارٹ آف دیئر مچ لارجر منصوبہ. وہ جو گیم کھیل رہے ہیں وہ یہ کھیل رہے ہیں ٹھیک کہ جو ہوا سی پیک شی پیک کھیل لیا ابھی تک تو بس انف کلوز اٹ. بڑی خوفناک بات ہے اینٹیسپیٹ. نہیں ارے بھائی اینٹیسپیٹ کر رہا ہوں. میک نو مسٹیک یہ امریکی وزیر خارجہ کہہ رہا ہے میں تو نہیں کہہ رہا بھائی. یہ سی آئی اے کا چیف کہہ رہا ہے فارمر میں تو نہیں کہہ رہا بی بی. میں تو اس کو آسان الفاظ میں اپنے بھائیوں کو دیکھنے والوں کو بتا رہا ہوں. امریکہ میں جو ان کی ایک سوچ ہے کہ ہمارے ٹیکس پیئر کے ڈالر دنیا میں بہت خرچ ہو چکے ہیں اس سے فٹ ان بھی کرتی ہے نا. وہ تو آج کل ہر کسی کو کہہ رہے ہیں کہ ہم تم ہمیں پیسے وہ خرچ ہوتی ہے بلکہ ہمیں یہ احساس دلانا اور اس سمجھا کریں. صحیح ہے. کیا بتائیں آپ کو بتا رہے ہیں آپ کے اوقات کیا ہے. اوکے چلیں جی اسی پہ اپنے پروگرام کو ختم کرتے ہیں. کل آپ سے پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.